अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, अगर आपका ताल्लुक जेमिनी यानी बुर्ज जौज़ा से है तो आने वाले 21 दिन आपकी ज़िंदगी में ऐसे दरवाजे खोल सकते हैं जिनका इंतज़ार आप शायद काफ़ी अरसे से कर रहे थे। ये वो वक्त है जब किस्मत, हालात और आपकी अपनी जहानत एक साथ काम करती नज़र आती है। आप लोग एक एयर साइन हैं जिस पर मरकरी की हुक्मरानी है और आने वाले दिनों में मरकरी की एनर्जी आपके फैसलों, गुफ्तगू, राब्ते और ज़ाती ज़िंदगी पर गैर मामूली असर डालेगी। लेकिन यहाँ एक राज बहुत पोशीदा है। ये तब्दीली सिर्फ खुशकिस्मती की सूरत में नहीं आएगी बल्कि कुछ ऐसी हकीकतें भी सामने आएंगी जो आपकी सोच को हमेशा के लिए बदल देंगी। मुमकिन है किसी शख्स का असल चेहरा आपके सामने आए, कोई पुराना मामला अचानक दोबारा से एक्टिव हो जाए या फिर एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिले जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल दे। इस वीडियो में हम आने वाले 21 दिनों की वो तमाम तब्दीलियाँ आपके साथ शेयर करने वाले हैं जो आपकी किस्मत, मोहब्बत, दौलत, रिश्तों और रूहानी सफ़र को मुतासिर करेंगी। इसलिए वीडियो में एंड तक हमारे साथ रहिए। आप लोगों के लिए जेमिनी आने वाले 21 दिनों में सबसे नुमायां तब्दीली किस्मत के दरवाज़ों का खुलना है। गुज़श्ता कुछ अरसे से जो रुकावटें आपके रास्ते में खड़ी थीं उनमें बतदरीज कमी आना शुरू होगी। प्लैनेट्स इशारा दे रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में एक ऐसा मरहला शुरू होने वाला है जहां छोटे फैसले भी बड़े नताइज देंगे। ख़ास तौर पर वो जेमिनी अफराद जो बिज़नेस, एजुकेशन, मीडिया, सोशल मीडिया, एजुकेशन या कम्युनिकेशन की फील्ड से वाबस्ता हैं, उन्हें गैर मुतवक्के कामयाबियाँ मिल सकती हैं। आपकी गुफ्तगू में कशिश बढ़ेगी और लोग आपकी बातों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देंगे। मुमकिन है किसी अहम शख्सियत से मुलाकात हो जो फ्यूचर में आपके लिए फ़ायदा मंद हो। इस टाइम पीरियड में आपको नई अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी लेकिन इनमें से हर मौका आपके लिए दुरुस्त नहीं होगा, इसलिए जल्दबाजी से बचना ज़रूरी है। किस्मत आपका साथ देगी लेकिन अक्ल और हिकमत का इस्तेमाल भी आप पर मुनहिसर है। अगर आपने सही इंतखाब किया तो ये 21 दिन आने वाले दिनों की बुनियाद बनेंगे। आपको ऐसा इशारा प्लैनेट्स दे रहे हैं कि अब वक्त आ गया है आप अपनी सलाहियतों को मुकम्मल एतमाद के साथ दुनिया के सामने लाएं। माली हवाले से ये टाइम पीरियड ख़ास अहमियत रखता है। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी माली परेशानी, कर्ज अदायगी या आमदन के मसले में जेमिनी उलझे हुए थे तो अब बेहतरी के आसार पैदा होते नज़र आते हैं। आप लोगों की आमदन के लिए नए ज़राए खुलेंगे या कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी सामने आएगी जिससे आपकी माली हालत मजबूत होगी। कुछ जेमिनी अफराद को पुरानी रकम वापस मिल सकती है जबकि कुछ को नई जॉब या तरक्की की खुशखबरी भी मिल सकती है। लेकिन एक अहम तंबीह भी आप लोगों के लिए मौजूद है कि आने वाले दिनों में जज्बाती खरीदारी या गैर ज़रूरी अखराजात आपके लिए नुकसान का बायस बन सकते हैं। आपको हर माली डिसीजन में दूर अंदेशी का मुजाहरा करना है। अगर आप सरमायाकारी करना चाहते हैं तो मुकम्मल तहकीक के बाद कदम उठाएं। ये वक्त जेमिनी प्लानिंग के लिए बेहतरीन है, ख़ास तौर पर वो लोग जो अपना ज़ाती बिजनेस शुरू करना चाहते हैं उनके लिए हालात बहुत बेहतरीन है। आपको माशी इस्तेहकाम की तरफ ले जाया जा रहा है लेकिन इसके लिए नज़्म व ज़ब्त बहुत ज़रूरी है। याद रखें कि दौलत सिर्फ कमाई से नहीं बल्कि दुरुस्त इंतज़ाम से बनती है। मोहब्बत के मामलात में आने वाले 21 दिन खासी हलचल लेकर आएंगे। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो आप और आपके साथी के दरमियान कुछ अहम गुफ्तगू हो सकती है जो फ्यूचर के फैसलों की बुनियाद बनेगी। कई जेमिनी अफराद के लिए गलत फहमियाँ दूर होने का वक्त है जबकि कुछ अफराद को किसी हकीकत का सामना भी करना पड़ सकता है। अगर कोई शख्स आपसे मुखलिस है तो उसकी वफादारी मज़ीद वाज़ेह हो जाएगी, लेकिन अगर कोई सिर्फ वक्ती मफाद के लिए आपके करीब है तो उसका असल चेहरा भी सामने आ सकता है। सिंगल जेमिनी अफराद के लिए नए रिलेशन के इम्कानात बनते नजर आते हैं। किसी सफ़र, सोशल कनेक्शन या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ज़रिए एक अहम मुलाकात मुमकिन है। लेकिन याद रखिए जेमिनी सिर्फ ज़ाहिरी कशिश की बुनियाद पर कोई भी डिसीजन ना करें, दिल के साथ साथ अकल की आवाज़ सुने। ख़ानदान के अंदर भी रिलेशनशिप में बेहतरी के मामलात बनते नजर आते हैं। पुराने इख्तलाफात ख़त्म हो सकते हैं और दिलों में नरमी पैदा होगी। याद रखें ये वक्त मोहब्बत को समझने, महसूस करने और उसकी कदर करने का है। आप लोगों की ज़िंदगी में जेमिनी आने वाले दिनों की सबसे दिलचस्प तब्दीली एक पोशीदा हकीकत का सामने आना है। ये हकीकत किसी शख्स, रिश्ते, काम या हत्ता कि आपकी अपनी ज़िंदगी के किसी अहम मामले से मुतल्लिक भी हो सकती है। मुमकिन है आपको अचानक ऐसी इन्फॉर्मेशन मिले जो बहुत सी उलझनों को ख़त्म कर दे। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी मामले में शकूक व शुबहात का शिकार हैं तो पर्दे उठने का वक्त करीब है। बाज़ जेमिनी अफराद को किसी दोस्त या साथी के मुतल्लिक हैरान कुन सच्चाई मालूम हो सकती है। इब्तिदा में ये इंकशाफ आपको परेशान
پریشان کن لگ سکتا ہے، لیکن طویل مدت میں یہی حقیقت آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ سچائی کی روشنی اب دھیرے دھیرے آپ کے راستوں کو روشن کرے گی۔ اس دوران اپنے وجدان پر بھروسہ کیجیے گا، کیونکہ آپ کی اندرونی آواز عام دنوں کے مقابلے میں اب زیادہ طاقتور ہوگی۔ جو باتیں آپ کو پہلے دھندلی نظر آتی تھیں اب وہ واضح ہونے لگیں گی، اور یہی وضاحت آپ کو درست سمت میں آگے بڑھنے میں آپ کی ہیلپ کرے گی۔ صرف ظاہری دنیا ہی نہیں جیمنائی، بلکہ آپ کی اندرونی دنیا میں بھی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ آنے والے 21 دن روحانی اعتبار سے آپ کے لیے بہت طاقتور ہوں گے۔ آپ اپنی ماضی کی غلطیوں اور اپنے حقیقی مقاصد کے بارے میں زیادہ گہرائی سے سوچیں گے۔ کچھ جیمنائی افراد کا دعا، عبادت، ذکر، اذکار کی طرف رجحان بڑھ جائے گا۔ یہ وقت اپنے باطن کی آواز سننے اور زندگی کے اصل معنی سمجھنے کا ہے۔ اگر آپ حالیہ دنوں میں ذہنی دباؤ یا بے چینی محسوس کر رہے تھے جیمنائی، تو اب آہستہ آہستہ سکون کی کیفیت پیدا ہوگی۔ آپ کو یہ احساس دلایا جا رہا ہے کہ ہر آزمائش کے پیچھے ایک سبق ہوتا ہے۔ آپ کی سوچ میں پختگی آئے گی اور آپ لوگوں کے رویوں کو پہلے سے زیادہ بہتر انداز میں سمجھ سکیں گے۔ یہ روحانی بیداری آپ کو نہ صرف ذہنی سکون دے گی، بلکہ فیوچر کے فیصلوں میں بھی آپ کو رہنمائی عطا کرے گی۔ اور بعض اوقات سب سے بڑی تبدیلی باہر نہیں بلکہ انسان کے اندر ہوتی ہے، اور یہی تبدیلی آنے والے دنوں میں آپ کی سب سے بڑی طاقت بن سکتی ہے۔ پیشہ ورانہ زندگی میں جیمنائی آنے والے دنوں میں تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اگر آپ کافی عرصے سے اپنی محنت کا صلہ نہیں پا رہے تو اب حالات بدلتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کسی نئے پروجیکٹ، نئی رسپانسبلٹی یا نئی اپرچونٹی کی صورت میں ترقی کے معاملات بنیں گے۔ جو لوگ جاب کی تلاش میں ہیں انہیں پازیٹیو نیوز مل سکتی ہے، جبکہ بزنس کرنے والے افراد کو نئے کلائنٹس یا نئی ڈیلز حاصل ہو سکتی ہیں۔ خاص طور پر وہ جیمنائی افراد جو تخلیقی شعبوں، میڈیا، ایجوکیشن، سیلز یا مارکیٹنگ سے وابستہ ہیں، ان کے لیے یہ مدت غیر معمولی اہمیت رکھتی ہے۔ آپ کی صلاحیتیں لوگوں کی نظروں میں آئیں گی اور آپ کو خود کو ثابت کرنے کا موقع ملے گا، لیکن حسد کرنے والے افراد بھی ایکٹیو ہوں گے، اس لیے اپنی پلاننگ ہر کسی کے سامنے ظاہر نہ کیجیے گا۔ خاموشی سے کام کرنا اس وقت آپ کے حق میں بہترین ہوگا۔ پلانٹس بتا رہے ہیں کہ محنت کا پھل ملنے والا ہے، لیکن اس کے لیے استقامت ضروری ہے۔ جو لوگ ہمت نہیں ہاریں گے وہ آنے والے دنوں میں بڑی کامیابیاں حاصل کر سکیں گے۔ اگر ہم ان پورے 21 دنوں کا خلاصہ کریں جیمنائی، تو آپ لوگوں کے لیے سب سے بڑی تبدیلی وضاحت اور پیش رفت کی ہے۔ آپ کی زندگی کے کئی ایسے معاملات جو رکے ہوئے تھے اب ایکٹیو ہو جائیں گے۔ محبت میں سچائی سامنے آئے گی، فائنانس میں بہتری کے معاملات بنتے نظر آتے ہیں، اور کیریئر میں نئے راستے کھلیں گے، جبکہ روحانی طور پر آپ خود کو پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط محسوس کریں گے۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ پیشن گوئی یہ ہے کہ آنے والے 21 دنوں میں آپ کو ایک ایسا فیصلہ کرنا پڑ سکتا ہے جو آنے والے کئی سالوں کے حالات کو بدل دے گا۔ اس لیے ہر قدم جیمنائی سوچ سمجھ کر اٹھائیے گا۔ اپنی اندرونی آواز کو نظر انداز نہ کریں، کیونکہ یہی آپ کی سب سے بڑی رہنما ثابت ہوگی۔ اگر آپ پازیٹیو سوچ، محنت اور دعا کو ساتھ لے کر چلیں گے، اگر اللہ پر اپنے بھروسے کو مضبوط رکھیں گے، تو آنے والی زندگی کے لیے ایک نئے باب کا آغاز کر سکتے ہیں۔ میں بار بار کہتی ہوں کہ کوشش کریں خود کو پازیٹیو رکھیں، کیونکہ جتنا آپ خود کو پازیٹیو رکھیں گے اتنی ہی پازیٹیوٹی آپ اپنی زندگی میں گین کر پائیں گے، اور جتنا تعلق آپ کا رب سے مضبوط ہوگا اتنے ہی آپ کے معاملات بہترین ہوتے جائیں گے۔ پلینٹس کی پازیٹیو انرجی جو آنے والے 21 دنوں میں آپ کی طرف آ رہی ہے، اسے گین کرنے کے لیے کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے گا، تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔